बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह ताला के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? ठीक है, मैं आप सबकी मुअल्लिमा तबस्सुम आपसे मुखातिब हूँ। जी तो बच्चों, आज हम अपना इस्लामियात का जो सबक पढ़ने वाले हैं उसका उन्वान है झूठ से इज्तनाब। क्या उन्वान है? आप सब मेरे साथ मिलकर पढ़िए, झूठ से इज्तनाब। जी तो प्यारे बच्चों, अब हम अपने आज के सबक के मकासद देख लेते हैं। हमारे आज के सबक को पढ़ने के मकासद ये है, इस सबक को पढ़ने के बाद आप सब इस काबिल हो जाएंगे कि आप झूठ के मानी जान सके, इस्लाम में झूठ की ममानत जान सके। ममानत का मतलब होता है रोक देना, मना कर देना, यानी इस्लाम में झूठ से मना फरमाया गया है, ठीक है। और झूठ के नुकसानात जान सके। सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि झूठ किसे कहते हैं। आप सबको पता है कि हमारे आज का सबक का जो उन्वान है वो क्या है? झूठ से इज्तनाब। जैसा कि उन्वान से ही आप सबको पता चल गया होगा कि इज्तनाब, इज्तनाब का मतलब होता है रोक देना, रुक जाना, ठीक है। यानी झूठ से मना कर देना, कि झूठ से इज्तनाब से मुराद क्या है कि झूठ ना बोला जाए, ठीक है। अब हम ये देखते हैं कि झूठ किसे कहते हैं। वो बात जो हकीकत के मुताबिक ना हो उसे झूठ कहते हैं। यानी ऐसी बात जो हमारी सच की जिंदगी में, हमारा उस बात से कोई हमारी जिंदगी में मौजूद ही नहीं है, उसका वजूद ही नहीं है उस बात का, और हम ऐसे ही बस वो झूठ मूठ एक बात बोल रहे हैं, तो उससे क्या कहते हैं? झूठ कहते हैं। यानी इसकी मैं आपको एक छोटी सी मिसाल देती हूँ कि आप कभी ऐसा हो कि आपका कोई जो आपका फ्रेंड है, बहुत अच्छा आपका कोई दोस्त है, वो आपको अपना लैपटॉप या अपना टैबलेट दिखा रहा हो और आपके पास वो चीज़ मौजूद ना हो, यानी आपके पास लैपटॉप नहीं है या आपके पास अपना टैबलेट नहीं है, लेकिन आप उस वक्त सिर्फ और सिर्फ अपने दोस्त के सामने अपनी इज्जत रखने के लिए आप कह दें कि हाँ मेरे पास भी लैपटॉप है, लेकिन मेरा तो घर पर है, या मेरा तो लैपटॉप खराब हुआ है, इसलिए मैं आजकल उसको इस्तेमाल नहीं कर सक रही या नहीं कर सक रहा। तो फिर क्या होता है? ये जो जुमला आपने बोल दिया ना उस दोस्त के सामने, सिर्फ और सिर्फ अपनी इज्जत रखने के लिए, कि अगर मैं इसको ये बताऊं कि मेरे पास ये चीज मौजूद ही नहीं है तो शायद वो मेरे बारे में कुछ बुरा सोचेगा। नहीं बच्चों, ऐसा बिल्कुल नहीं होता। कोई आपके बारे में उस वक्त बुरा सोचेगा जब आप उससे झूठ बोलेंगे। यानी कि अब अगर आपने उसको वैसे ही बोल दिया कि मेरा लैपटॉप खराब है, लेकिन आपके पास तो सच में है ही नहीं लैपटॉप, तो ये जो बात आपने कर दी ना, इसको कहते हैं झूठ। यानी सच में तो आपके पास एक चीज मौजूद नहीं, लेकिन आपने सिर्फ और सिर्फ अपनी झूठी तसल्ली के लिए, या वैसे ही अपने दोस्त के सामने अपनी झूठी इज्जत बनाने के लिए आपने एक बात का सहारा लिया, तो उस बात को क्या कहेंगे? झूठ कहेंगे। और आप सब भी झूठ मत बोला कीजिए, ठीक है, क्योंकि झूठ बोलना बुरी बात है। झूठ बोलने वाले को अल्लाह ताला भी नापसंद करते हैं, ठीक है। तो अब इससे पहले कि हम अपने झूठ के बारे में जो है मजीद वजाहत को के बारे में जाने, मैं आपको एक छोटी सी कहानी सुनाती हूँ। आप सबने तवज्जो से ये कहानी सुननी है, ठीक है। बहुत दिलचस्प कहानी है ये। प्यारे बच्चों, एक दफा का जिक्र है कि दो दोस्त जो हैं वो खेल रहे थे, एक साथ झूले ले रहे थे। तो उनमें से एक ने दूसरे को बताया कि देखो देखो, तुम्हें पता है मेरी ना एक आंख जो है वो सोने की बनी हुई है। और उसकी दोस्त जो थी वो तो सुन के हैरान हो गई, है वाकई में? सही बताओ। उसने कहा हाँ हाँ बिल्कुल, मेरी जो एक आंख है वो सोने की बनी हुई है, और देखो मेरी इसीलिए एक आंख बहुत ज्यादा खूबसूरत भी लग रही है। अब क्या हुआ कि इन दोनों ने तो आपस में ये बात कर ली। अब जो दूसरा दोस्त था उसने जब ये बात सुनी और वो घर गया, तो वो बड़ा परेशान था इस बात से कि मेरी जो दोनों आंखें हैं ये तो सोने की नहीं है, ये तो मेरी तो इंसानी आंख है। तो अब क्या हुआ, उस वो परेशान बैठा था, उसकी मम्मा आ गई। उसकी मम्मा ने उससे पूछा कि तुम्हारी परेशानी की क्या वजह है। तो तब उस बच्चे ने अपनी मम्मा को बताया कि मेरे जो दोस्त है उसकी ना एक आंख सोने की है।
تو اس کی ماما بھی یہ بات سن کے پہلے تو حیران ہوئی کہ ہے واقعی میں. پہلے اس کی ماما سمجھی کہ نہیں ایسا نہیں ہو سکتا، لیکن جب جو بچہ تھا اس نے بضد رہا اپنی بات پر اور قائم رہا، اس نے بولا کہ نہیں نہیں ماما وہ سچ کہہ رہے تھے میرے دوست نے، اس کی واقعی آنکھ سونے کی. تو اس کی ماما نے کہا اچھا ہو سکتا ہے ہوگی. تو پھر کیا ہوا، اب اس کی ماما تک یہ بات پہنچ گئی. تو آپ کو پتہ ہے نا کہ جب ہم ایک بات کسی کو بتاتے ہیں، پھر ماما نے کسی اور سے بات کر لی، اس نے کسی اپنے دوست کو بتا دی، اس طرح سے جب ایک دوسرے کے ساتھ ہم اپنی باتیں شیئر کر رہے ہوتے ہیں تو بات جو ہے نا وہ پھیلنا شروع ہو جاتی ہے. اب کیا ہوا کہ جو اس بچے کی ماما تھی انہوں نے اپنی دوست کے ساتھ بات کی، اسی طرح سے بات جو ہے وہ کافی زیادہ علاقے میں پھیل گئی کہ فلاں بچہ جو ہے اس کی ایک آنکھ جو ہے وہ سونے کی ہے. اب کیا ہوا، اب جو بہت سارے لوگ آپس میں اسی موضوع پر بات کر رہے تھے نا، تو وہاں پر ایک ایسا بندہ بھی تھا کہ جو نا اچھے کام نہیں کرتا تھا اور چوریاں کرتا تھا، ڈاکے ڈالتے تھا. ٹھیک ہے، اب کیا ہوا کہ اس بندے تک جب یہ بات پہنچی تو اس تک یہ خبر پہنچی کہ اس کی ایک آنکھ سونے کی ہے. تو اس نے کیا سوچا، اس نے سوچا کہ میں کیا کروں گا، میں اس کی آنکھ جو ہے وہ چرا لوں گا اور اس سے مجھے کیا فائدہ ہوگا، اس سے میں بہت زیادہ امیر ہو جاؤں گا. تو اس کے بعد پھر اس نے کیا کیا کہ جب رات ہوئی اور وہ جو جس نے جھوٹ بولا تھا وہ تو اپنے گھر میں سو رہا تھا سکون سے، تو اب وہ اس کو تو نہیں پتا تھا کہ اس نے جو جھوٹ بات کی ہے وہ اس طرح سے پھیل چکی ہے اور اب اس کی جو آنکھ ہے یا اس کی جو زندگی ہے اس کو بھی خطرہ لاحق ہو چکا ہے. تو کیا ہوتا ہے کہ وہ تو سکون سے سو رہا ہوتا ہے اپنے گھر میں، اور وہاں پر ایک چور آتا ہے. چور بھاگ بھاگ کے آتا ہے اس کے گھر میں، اور پھر وہ کیا کرتا ہے، وہ اس کے پاس اس کے سامنے آ کے کھڑا ہو جاتا ہے اور وہ اس کو پوچھتا ہے کہ تم ہماری کون سی والی آنکھ سونے کی ہے. تو تب وہ اس کو بتاتا ہے کہ نہیں میری کوئی آنکھ سونے کی نہیں ہے، میں سچ کہہ رہا ہوں. لیکن چور کہتا ہے نہیں تم صحیح بتا نہیں رہے ہو، کیونکہ میں تمہاری آنکھ نکال لوں گا اور میں اس سونے سے بہت ساری چیزیں بنا لوں گا. وہ بندہ جو ہے وہ بہت روتا ہے اور وہ اس کے آگے اس کو بتاتا ہے کہ نہیں میری کوئی آنکھ سونے کی نہیں، میں نے ایسے ہی بات کہہ دی تھی. لیکن چور اس کی بات بالکل نہیں مانتا اور وہ کیا کرتا ہے، وہ اس کی ایک آنکھ پہلے نکال دیتا ہے. اب جب اس کی ایک آنکھ نکال دیتا ہے تو اس کو تو بہت درد ہوتی ہے، وہ بہت روتا ہے، بہت لوگوں کو مدد کے لیے بلاتا ہے، لیکن کسی تک اس کی آواز ہی نہیں پہنچ پا رہی ہوتی ہے کیونکہ سب لوگ اپنے اپنے گھروں میں سو رہے ہوتے ہیں. پھر کیا ہوتا ہے، پھر وہ چور جو ہے وہ دیکھتا ہے کہ اس کی ایک آنکھ جو اس نے نکالی وہ تو سونے کی نہیں ہے. اب وہ کیا کرتا ہے، اس کی دوسری والی آنکھ بھی نکال لیتا ہے. اور اس طرح سے کیا ہوا کہ وہ جو بندہ جس نے جھوٹ بولا تھا اس کی تو دونوں کی دونوں آنکھیں ضائع ہو گئی. اور پھر چور نے دیکھو دونوں آنکھیں دیکھی کہ ان میں سے ایک بھی سونے کی نہیں ہے. چور کا تو نقصان ہوا ہی ہوا، لیکن جو آدمی تھا جس نے یہ جھوٹ بولا تھا اس کو یہ سزا ملی کہ اس کی جو دونوں آنکھیں ہیں وہ ختم ہو گئی. ٹھیک ہے، تو دیکھیے جب اس نے جھوٹ بولا، اس نے ایک بات غلط کی بیان کی اپنے دوست کے سامنے، تو اس سے اس کو کتنا بڑا نقصان اٹھانا پڑا. ٹھیک ہے، تو اب آپ سب بھی کبھی بھی جھوٹ مت بولیے گا اور ہمیشہ سچ کا ساتھ دیجیے گا. ٹھیک ہے، میں امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو یہ کہانی بہت اچھی لگی ہوگی اور آپ کو سمجھ بھی آئی ہوگی، اور آپ سب اس کہانی سے یہ سبق بھی سیکھیں گے کہ آپ سب جھوٹ نہیں بولیں گے. ٹھیک ہے، اب آپ سب اپنے سبق کی طرف واپس آ جائیں. اب ہم پڑھیں گے اپنے جھوٹ کا جو ہمارا سبق ہے اس کے بارے میں. ہم دیکھتے ہیں کہ جھوٹ سے ہمیں کس طرح سے اور کیسے کیسے بچنا چاہیے. ٹھیک ہے، چلیے جی. اچھا، جھوٹ جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ جھوٹ جو ہے ایسی بات جو حقیقت کے مطابق نہ ہو اسے جھوٹ کہتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جھوٹ جو ہے وہ تمام برائیوں کی جڑ ہے. ٹھیک ہے، جھوٹ جو ہے اسی تمام برائیوں کی جڑ کیسے ہے، اس طرح سے ہے کہ اگر ہم ایک جھوٹ بولتے ہیں تو پھر اس ایک جھوٹ کو چھپانے کے لیے ہمیں اور بہت سارے جھوٹ بولنے پڑتے ہیں. ٹھیک ہے، اور اس سے کیا ہوتا ہے کہ جھوٹ جو ہے وہ پھیلتا چلا جاتا ہے اور انسان کی جو برائیاں ہیں جو گناہ ہیں ان میں اضافہ ہوتا جاتا ہے. ٹھیک ہے، تو آپ سب نے کیا کرنا ہے کہ جھوٹ سے مکمل پرہیز کرنا ہے اور نہیں بولنا کبھی بھی. ٹھیک ہے، اچھا اب جو جھوٹ ہے اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے بھی نا ہمارا جو مذہب ہے اسلام اس میں بھی جھوٹ سے منع فرمایا گیا ہے. اور اللہ تعالیٰ نے جھوٹ بولنے والوں کے بارے میں کیا ارشاد فرمایا قرآن پاک میں. ترجمہ اس بات کا یہ، اس آیت کا ترجمہ یہ ہے کہ جھوٹوں پر اللہ تعالیٰ کی لعنت ہے، یعنی اللہ تعالیٰ بھی جھوٹوں کو پسند نہیں فرماتا ہے. ٹھیک ہے،
हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने झूठ बोलने वालों के बारे में ये इरशाद फरमाया कि झूठ जो है सच हमेशा निजात देता है और झूठ हलाक करता है। यानी सच जो है वो इंसान को खुशियां नसीब करवाता है। ठीक है, सच इंसान को बहुत सारी कामयाबियों से नवाजता है। जब हम सच बोलते हैं अल्लाह ताला भी हमसे राजी होता है और हमें बहुत सारे कामयाबियां मिलती हैं अपनी जिंदगी में। और जो हमारे रिश्तेदार होते हैं, हमारे माँ बाप, हमारे बहन भाई, हमारे असातिज़ा, वो तमाम भी हमसे खुश रहते हैं। लेकिन जो झूठ बोलता है उसको कोई पसंद नहीं करता। ठीक है, झूठ बोलने से बहुत सारे नुकसानात मिलते हैं। झूठ जो बोलता है उसके रिस्क में कभी बरकत नहीं रहती है, उसके रिस्क में इजाफा नहीं होता। और क्या होता है कि झूठ बोलने वाले को अल्लाह ताला सख्त से सख्त सजा देते हैं। ठीक है, और झूठ बोलने वाला जो है ना वो जिंदगी में कभी भी किसी भी काम में कामयाबी हासिल नहीं कर सकता। ठीक है, और इस तरह से हमें झूठ से बचना चाहिए। तो हम सबको भी ये अहद करना चाहिए कि हमें झूठ नहीं बोलना चाहिए। और इस सफ़े के ऊपर आपके सवालात मौजूद हैं। सवाल नंबर 2 खाली जगह पुर करें और सवाल नंबर 3 दुरुस्त बयान के सामने टिक और गलत के सामने क्रॉस का निशान लगाएं। इनको अभी मेरे साथ हल करेंगे। ठीक है जी। सबसे पहले मैं पहली खाली जगह को पढ़ती हूँ। वो बात जो हकीकत के मुताबिक ना हो डैश कहलाती है। आप सबको समझ आ गया होगा यहाँ पर क्या आता है? जबरदस्त, बिल्कुल सही। यहाँ पर आता है झूठ। अच्छा जी, झूठे आदमी की डैश कबूल नहीं होती। क्या कबूल नहीं होती? शाबाश, दुआ कबूल नहीं होती। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सच निजात देता है और झूठ डैश करता है। बहुत खूब, हलाक। शाबाश, तमाम बच्चे इन 3 अल्फाज को लिख भी लीजिए साथ साथ। बहुत आला जी। अब मैं सवाल नंबर 3 पढ़ूंगी। दुरुस्त बयान के सामने टिक और गलत के सामने क्रॉस का निशान लगाएं। हकीकत के मुताबिक बात झूठ कहलाती है। जी, क्या होगा ये? सही है गलत है? वेरी गुड, शाबाश, ये गलत है। हकीकत के मुताबिक जो बात होती है वो सच होती है। ठीक है जी। जरूरत के मुताबिक झूठ बोला जा सकता है। ऐसा हो सकता है क्या? हमने ऐसा कोई अभी जुमला पढ़ा है जिसमें ऐसा लिखा हुआ हो कि हम अपनी मर्जी के मुताबिक कभी झूठ बोल लें तो अल्लाह ताला हमें माफ कर देंगे? हाँ, नहीं, बिल्कुल सही, नहीं पढ़ा हमने ऐसा। तो फिर इसके सामने हम क्या लगाएंगे? क्रॉस लगाएंगे, क्योंकि झूठ किसी भी सूरत में बोलना जायज नहीं है। ठीक है। इरशाद बारी ताला के मुताबिक झूठों पर अल्लाह ताला की लानत है। जी, टिक। झूठ बोलने से रिस्क में इजाफा होता है। होता है इजाफा या कमी हो जाती है? जी, कमी हो जाती है, तो ये भी क्रॉस आएगा। ठीक है जी बच्चों, अब तक आपने अपनी जो किताब के सफा नंबर 66 पर मौजूद सवाल नंबर 2 और 3 तो कर लिया है। ठीक है, अब जो सवाल नंबर 1 है ये आपका घर का काम होगा। ठीक है, तो अभी इसके बारे में मैं आपको थोड़ा सा समझा दूंगी, इनके जवाबात के बारे में, और फिर आप इन सवालात को अपनी नोटबुक के ऊपर कीजिएगा। ठीक है जी। ये सवाल नंबर 1 है, झूठ से क्या मुराद है? जैसा कि हमने सबक में भी पढ़ा, वो बात जो हकीकत के मुताबिक ना हो उसे झूठ कहते हैं। ठीक है, तो आप इसका जब जवाब लिखें तो तब भी आपने यही लिखना है कि वो बात जो सच ना हो या वो बात जो हकीकत के मुताबिक ना हो झूठ कहलाती है। ठीक है, सवाल नंबर 2 देखिए। कुरान पाक में झूठ बोलने वालों के बारे में क्या कहा गया है? जी, शाबाश, बिल्कुल सही। हमने अभी भी इस किताब में पढ़ा कि कुरान पाक में इरशाद फरमाया गया है झूठों पर अल्लाह ताला की लानत है। ठीक है, और अब देखिए ये तो एक खास स्टेटमेंट है, ये तो कोड वर्ड्स हैं जो कि एक फरमान है, एक इरशाद है। तो इसको आप अपने अल्फाज में नहीं तहरीर करेंगे बल्कि लफ्ज ब लफ्ज आप इसे अपनी किताब से देखकर लिखेंगे। ठीक है, और इस जवाब को आपने इन्वर्टेड कॉमास की मदद से लिखना है। ठीक है, सवाल नंबर 3 देख लीजिए। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने झूठ से बचने के लिए
کیا نصیحت فرمائی؟ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ارشاد فرمایا کہ یہ عہد کر لو کہ جھوٹ نہیں بولو گے. ٹھیک ہے، تو اس کو بھی آپ نے، کیونکہ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، تو اس کو بھی آپ نے بالکل لفظ بلفظ اپنی کتاب سے دیکھ کر لکھنا ہے اور انورٹڈ کاماز کے بیچ میں لکھنا ہے. ٹھیک ہے جی بچوں، یہ ہیں آپ کے 3 سوال جو کہ میں نے آپ کو زبانی سمجھا دیے ہیں. اب ان کے جواب آپ نے بہت خوبصورت لکھائی میں کر دیں. ٹھیک ہے جی، اب ہم اپنے زبانی حصے کی طرف پڑھیں گے، اور آپ سب کو میں بتاؤں گی کہ جو ہمارے آج کے سبق میں زبانی حصے میں سے سورت موجود ہے وہ ہے سورہ فلق. ٹھیک ہے، سورہ فلق جو ہے یہ ایک مکی سورت ہے. اس سے پہلے کہ آپ سب سورہ فلق کی پڑھائی کو سنیں، اس سے پہلے میں آپ کو سورہ فلق کے بارے میں تھوڑا سا بتا دیتی ہوں کہ سورہ فلق جو ہے وہ ایک مکی سورت ہے. اس کی 5 آیات اور 1 رکوع ہے. ٹھیک ہے، اور یہ سورت جو ہے وہ 30ویں بارے میں موجود ہے. کس بارے میں موجود ہے؟ 30ویں میں. شاباش. اس سورت میں جو حسد ہے اس کے بارے میں بیان کیا گیا ہے. یعنی ہمیں کسی کی بھی اچھی یا بری چیز کو دیکھ کر حسد نہیں کرنا چاہیے. ہمیں حسد کا مطلب ہوتا ہے کسی کی چیز کو دیکھ کر خوش نہ ہونا. یعنی کہ کسی کو کوئی کسی کے پاس بہت، آپ کے کسی دوست کے پاس مثال کے طور پر بہت اچھی چیز ہے، لیکن آپ خوش نہیں ہو رہے، آپ کے دل میں آ رہا ہے اس کے پاس یہ چیز کیوں ہے، یہ میرے پاس ہونی چاہیے تھی. ٹھیک ہے، یہ خیال نہیں آنا چاہیے، اس کو حسد کہتے. ٹھیک ہے، دوسروں کے پاس جو چیز ہے اسے دیکھ کر بھی خوش ہونا چاہیے کہ اللہ میاں آپ نے اس کو دی، ہمیں بھی عطا کرو. ٹھیک ہے، حسد نہیں کرنا، حسد اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہے. ٹھیک ہے، اور یہ جو سورت ہے سورہ فلق، اس میں حاسدوں کے شر سے محفوظ رہنے کی ایک طرح سے دعا بھی کی گئی ہے. ٹھیک ہے، اب آپ تمام بچے بہت توجہ کے ساتھ سورہ فلق کی پڑھائی کو سنیں. ٹھیک ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. کہو کہ میں صبح کے مالک کی پناہ مانگتا ہوں ہر چیز کی برائی سے جو اس نے پیدا کی، اور اندھیری رات کی برائی سے جب اس کا اندھیرا چھا جائے، اور گنڈوں پر پڑھ پڑھ کر پھونکنے والیوں کی برائی سے، اور حسد کرنے والی کی برائی سے جب وہ حسد کرنے لگے. بسم اللہ الرحمن. جی بچوں، آپ سب نے سورہ فلق کی پڑھائی تو سن لی ہے. اب ہم بڑھتے ہیں اپنے آج کے گھر کے کام کی طرف. جو آج کا آپ کا گھر کا کام ہے، آپ کے کتاب کے صفحہ نمبر 66 پر موجود جو سوال نمبر 1 ہے، جس کا الف، ب اور جیم حصہ، جو کہ میں نے ابھی آپ سب بچوں کو ان کے جوابات سمجھا بھی دیے ہیں، یہ تینوں سوال اور جواب آپ سب نے اپنی نوٹ بک پر حل کرنے. ٹھیک ہے، یہ آپ کا آج کا گھر کا کام ہے. ٹھیک ہے، چلیں جی. تو بچوں، میں امید رکھتی ہوں کہ ہمارا آج کا سبق آپ سب کو بہت اچھا سمجھ میں آیا ہوگا. اب آپ سب اپنا جو ہوم ورک ہے اس کو بہت صفائی کے ساتھ کیجیے گا اور مجھے جی میل پر سینڈ کیجیے گا. ٹھیک ہے، ہم انشاءاللہ اپنے اگلے سبق میں پھر ملیں گے. اللہ حافظ.